अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन करام। आज इमरान खान को जेल के अंदर 394 दिन मुकम्मल हो गए हैं और बयानिया ये बनाया गया था कि इमरान खान 4 दिन भी जेल के अंदर नहीं निकाल सकता। 8 सितंबर को जब इस्लामाबाद के अंदर जलसा होगा तो उस दिन इमरान खान की कैद को 400 दिन मुकम्मल हो जाएंगे। आज अडयाला जेल के अंदर इमरान खान ने इंतहाई अहम गुफ्तगू की है। ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के अंदर जो इलेक्शन होने के लिए जा रहा है उसके हवाले से इमरान खान ने अहम तरीन बयान आज दिया है। 8 सितंबर को जो जलसा होने के लिए जा रहा है उस पर इमरान खान ने अहम तरीन गुफ्तगू की है और इमरान खान ने यह कहा कि पाकिस्तान के अंदर 2 रिकॉर्ड बने हैं जो कि वर्ल्ड रिकॉर्ड है। बड़े अहम तरीन रिकॉर्ड इमरान खान ने आज बताए हैं। और काजी फाइज ईसा के हवाले से आज बड़ा अहम बयान दिया इमरान खान ने। सेनेट के अंदर सुप्रीम कोर्ट के जो जजेस हैं उनकी तादाद बढ़ाने के लिए आज बिल पेश कर दिया गया है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने बड़ा शदीद एहतजाज भी किया उसके ऊपर। कैसर बंगाली जो कि माहिर मुअश्शत हैं उनकी ड्यूटी लगाई गई थी। 3 कमेटियों के अंदर उनको रखा गया था कि भाई आपने हुकूमत के खर्चों को कंट्रोल करने के लिए काम करना है, तो उन्होंने इस्तीफा दे दिया था तीनों कमेटियों से कि भाई हुकूमत सीरियस ही नहीं है अपने खर्चे कम करने के लिए। तो आज उनका यानी कि कैसर बंगाली का एक अहम तरीन बयान सामने आ गया है। और आखिर में आपको बताने के लिए जा रहा हूं प्रोफेसर डॉक्टर रियाज का एक अहम तरीन इंटरव्यू सामने आ गया है जिसमें उन्होंने और इंकशाफात कर दिए हैं। आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक कर दें और हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब भी कर दें। सबसे पहले नंबर पे इमरान खान ने आज जो बात की है वो आपके सामने रखता हूं। इमरान खान ने कहा कि अगर मैं ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर बनता हूं तो ये मेरे लिए एजाज की बात होगी और अगर मैं नहीं बनता तो किसी किस्म का कोई मसला नहीं है। तो पाकिस्तान के अंदर वो लोग जो हलकान हो रहे हैं जिनको बहुत बड़ी टेंशन है कि भाई कहीं इमरान खान ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर ना बन जाए, हालांकि इसमें पाकिस्तान की इज्जत है, पाकिस्तान का वकार बुलंद होगा, दुनिया के अंदर बात होगी कि भाई दुनिया की बेहतरीन दरसगाह, दुनिया की बावकार दरसगाह ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी का चांसलर एक पाकिस्तानी है, उसका नाम इमरान खान है। लेकिन पता नहीं पाकिस्तान के अंदर कुछ लोग क्यों डरे हुए हैं। तो इमरान खान ने आज बड़ा सीधा सीधा कहा कि अगर मैं बन जाता हूं तो ये मेरे लिए पाकिस्तान के लिए अजाज होगा, अगर चांसलर ना बन सका तो कोई बात नहीं। इससे आगे इमरान खान ने बड़ी अहम बात की। इमरान खान ने कहा कि मैं पाकिस्तान का सबसे बड़ा फिलैंथ्रोपिस्ट हूं। अब फिलैंथ्रोपिस्ट क्या होता है कि वो शख्स जो अपना टाइम दे, जो अपनी दौलत दे, जो अपना एक्सपीरियंस दे, जो अपना स्किल्स लगाए, जो अपना टैलेंट लगाए, किस लिए? इंसानों के मुआशरे को बेहतर बनाने के लिए, इस दुनिया को बेहतर बनाने के लिए। यानी कि एक ऐसा बंदा जिसको आप कह सकते हैं इंसान दोस्त शख्सियत। तो इमरान खान ने कहा कि पाकिस्तान के अंदर वो सबसे बड़ी शख्सियत मैं हूं। फिर इमरान खान ने बताया कि पाकिस्तानी क्रिकेट की तारीख में जहां पर मैं पहुंचा हूं वहां पर कोई नहीं पहुंचा। मजीद कहा कि हमने 2 अस्पताल बनाए, 2 यूनिवर्सिटियां बनाई, 1 यूनिवर्सिटी और बन रही है। तो ये वो काम है जो इमरान खान ने किए हैं। मजीद इमरान खान ने 8 सितंबर के जलसे के हवाले से बड़ी अहम बात की है और 3 मकासद बताए हैं या 3 मुतालबात इनको कह लें। इमरान खान ने कहा कि पहला मकसद ये है कि जो चोरी किया हुआ मैंडेट है हमारा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का वो वापस किया जाए। दूसरा मकसद ये है कि कब्जा ग्रुप से मुल्क को हकीकी आज़ादी दिलाई जाए और तीसरा मकसद ये है कि मुल्क में आज़ाद अदलिया हो, यानी कि आज़ाद अदलिया के लिए हम बाहर निकल रहे हैं। तो 8 सितंबर का जलसा जिस दिन होगा, मैंने पहले भी आपको बताया, उस दिन इमरान खान को जेल के अंदर 400 दिन मुकम्मल हो जाएंगे। मजीद इमरान खान ने कहा कि गिनीज बुक ऑफ रिकॉर्ड में 2 नई एंट्रियां होने वाली हैं, यानी कि 2 वर्ल्ड रिकॉर्ड बन गए हैं और पाकिस्तान से बने हैं। एक एंट्री उस यू टर्न पर होगी जिसमें वोट को इज्जत दो का कहकर बूट को इज्जत दी गई। गिनीज बुक में दूसरी एंट्री इस पर होगी कि नवाज शरीफ, यह बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि नवाज शरीफ 4 अंपायरों को साथ मिलाकर खेला फिर भी हार गया। ये इमरान खान ने एक इंटरेस्टिंग बात की है कि 4 अंपायर थे। अब मैं आपके ऊपर छोड़ता हूं, आपने अंदाजा लगाना है कि भाई वो 4 अंपायर कौन थे जिनको नवाज शरीफ ने अपने साथ मिलाया। लेकिन उन 4 अंपायरों के साथ मिलने के बावजूद भी नवाज शरीफ नहीं जीत सका, यानी कि पाकिस्तान का वजीर आजम चौथी मरतबा बनने के लिए आया था, नहीं बन सका। इमरान खान ने मजीद कहा कि दूसरी पार्टियों को मैच खेलने ही नहीं दिया गया। नवाज शरीफ को जिताने के लिए 74,000 वोट डलवाए गए। पतन की रिपोर्ट है कि यास्मीन राशिद से जिताने के लिए नवाज शरीफ को 74,000 वोट डाले गए, यानी कि जाली वोट डाले गए। इमरान खान ने मजीद कहा कि काजी फाइज ईसा को लाने के लिए अदलिया पर हमला किया जा रहा है। इस हवाले से एक और बड़ी अहम खबर आई है। पाकिस्तान के जो वजीर कानून है आजम नजीर तारड़ साहब, वो कहते हैं जी काजी फाइज साहब की हम एक्सटेंशन नहीं कर रहे क्योंकि हमारे पास नंबर पूरे नहीं है।
اور دوسری طرف یہ بات بھی سامنے آ رہی ہے کہ قاضی صاحب کہہ رہے ہیں کہ مجھے ایکسٹینشن نہیں چاہیے، لیکن ہاں اگر آپ سارے ججز کی عمر بڑھانا چاہتے ہیں، مدت ملازمت بڑھانا چاہتے ہیں تو پھر کوئی مسئلہ نہیں ہے بھائی، کان ادھر سے پکڑ لیں یا ہاتھ پیچھے سے کر کے یہ والا پکڑ لیں، بات تو ایک ہی ہے۔ دونوں صورتوں میں اگر حکومت آپ کی ایکسٹینشن کرتی ہے یا تمام ججز کی مدت ملازمت بڑھاتی ہے تو دونوں صورتوں میں تو قاضی صاحب کو ایکسٹینشن ملے گی۔ تو لوگوں کو اب ان باتوں کا بڑے اچھے طریقے سے سمجھ ہے۔ مزید عمران خان نے کہا کہ جب بھی مذاکرات کی بات ہوتی ہے یہ 9 مئی کا شور مچاتے ہیں، 9 مئی ان کی انشورنس پالیسی ہے، 9 مئی ختم ہوا تو ان کی حکومت اور سیاست دونوں ختم ہو جائیں گی۔ اس کے بعد عمران خان نے کہا کہ جمہوریت کی باتیں کرنے والے بوٹ کے آگے لیٹ گئے ہیں۔ احسن اقبال کے بارے میں عمران خان نے بڑی اہم بات کی۔ عمران خان نے کہا کہ احسن اقبال نے پہلی مرتبہ حمود الرحمان کمیشن رپورٹ کا بتایا۔ احسن اقبال نے فوج سے متعلق کہا تھا کہ یہ ریاست کے اندر ریاست ہے۔ احسن اقبال یہ بھی کہتے رہے کہ پاکستان میانمار بننے جا رہا ہے۔ مزید کہا کہ نواز شریف 2.5 سال تک ووٹ کو عزت دو کا کہتے رہے، فوج اور مارشل لا پر تنقید کرتے رہے۔ خواجہ آصف نے فوج کو جتنا برا بلا کہا کسی نے نہیں کہا۔ یہ عمران خان ان کو آئینہ دکھا رہے ہیں کہ بھائی آپ لوگ جو کہتے ہو کہ عمران خان نے بغاوت کر دی، 9 مئی کر دیا، تو آپ پاکستان کے اداروں کے بارے میں کیا کہتے رہے ہیں، یہ آپ کا ماضی ہے۔ یہ عمران خان نے بتایا ہے۔ مزید عمران خان نے کہا کہ بات ان کے ساتھ ہوگی جو با اختیار ہے، جو ان کو لے کر آئے ہیں، ان سے بات ہوگی۔ ان سے بات کرنا الیکشن میں ان کے ڈاکے کو تسلیم کرنے کے مترادف ہے کہ اگر ہم نے ان سے بات کی، اگر ہم ان کے ساتھ بیٹھ گئے تو پھر تو ہم نے ان کو تسلیم کر لیا، پھر تو ہم نے تسلیم کر لیا کہ بھئی الیکشن کے اندر جو ڈاکہ ڈالا ٹھیک ہے، وہ صحیح ہے، اب آگے چلتے ہیں، آگے بات کرتے ہیں۔ اس لیے عمران خان کہتے ہیں کہ کسی بھی صورت ان سے بات نہیں ہوگی، ان سے ہوگی جو ان کو لے کر آئے۔ آگے آ جائیں جی، جاوید لطیف صاحب نے ایک بڑا اہم بیان دیا، ذرا غور سے سنیے گا۔ جاوید لطیف صاحب کہتے ہیں کہ عالمی اسٹیبلشمنٹ پیچھے کھڑی ہے، اس وجہ سے عمران خان کو سزائیں نہیں مل رہی۔ وہ خدا کا واسطہ عدالتوں کے اندر جا کر ثبوت رکھیں، ثبوت رکھیں عدالتوں میں، بتائیں عدالتوں کو کہ یہ ثبوت ہے، عمران خان کو سزا دیں تو عدالتیں عمران خان کو سزا دے دیں گی۔ ثبوت نہیں ہے آپ کے پاس۔ بشرا بی بی کے اوپر 9 مئی کے 12 مقدمات تھے اور سرکاری وکیل عدالت کے اندر کھڑا ہو کر یہ کہہ رہا تھا کہ اس وجہ سے ہم نے 12 مقدمات کیے ہیں کیونکہ 9 مئی کے بعد بشرا بی بی بڑی خوش تھی، اور لاہور ہائی کورٹ کے اندر جب آپ کو کہا گیا کہ عمران خان کے خلاف ثبوت رکھیں تو وہاں پر آپ کے وکلا نے کہا، حکومتی وکلا نے، کہ جی وہ عمران خان نے بیانیہ بنایا تھا۔ کوئی آڈیو، کوئی ویڈیو، کسی قسم کا کوئی ثبوت آپ عدالتوں کے اندر نہیں رکھ سکے، اور پھر یہ کہنا کہ جی عالمی اسٹیبلشمنٹ عمران خان کے پیچھے کھڑی ہے، اس وجہ سے عمران خان کو سزائیں نہیں مل رہی۔ میرا خیال ہے جاوید لطیف صاحب آپ بڑی آنریبل شخصیت ہے، لیکن یہ ذرا آپ زیادتی کر گئے۔ آگے آ جائیں جی، بڑی خبر ہے، سپریم کورٹ آف پاکستان کے اندر ججز کی تعداد بڑھانے کے حوالے سے سینٹ کے اندر بل پیش کر دیا گیا ہے اور پاکستان تحریک انصاف نے اس کی شدید مخالفت بھی کی ہے۔ سینیٹر علی ظفر نے کہا کہ جوڈیشل کو، اس کو ہمارے آئین نے رد کیا ہے، 2 ججز بڑھانے کو تیار ہیں، 7 جج ہم نہیں بڑھا سکتے۔ اب یہ 2 ججز بھی پتہ نہیں کیوں بڑھائے جا رہے ہیں اور کیوں بات کر رہے ہیں، بہرحال اس کے اوپر مزید آگے بات ہوگی۔ انہوں نے کہا کہ جوڈیشل کو کی تیاری ہو رہی ہے، اور جو شبلی فراز ہیں انہوں نے بڑا احتجاج کیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ نے تو ججز کے 40 سالہ پرانے کیس کھود کے رکھ دیے ہیں، سینڈیکیٹ کے ممبر کو اٹھا لیا، یہ ہاؤس ججز کے خلاف استعمال ہو رہا ہے اور ہم خاموش ہیں، یہ کیا ہو رہا ہے۔ یہ انہوں نے حوالہ دیا سینڈیکیٹ، وہ جو کراچی یونیورسٹی کے پروفیسر کو اٹھایا گیا ہے جسٹس طارق محمود جہانگیری کی کیس میں۔ بیرسٹر گوہر علی خان نے کہا کہ آئین میں ترمیم اور عدلیہ سے متعلق کسی بھی قانون سازی کی مخالفت کریں گے، ہمارا کوئی ارکان اسمبلی کی ایسی قانون سازی پر ووٹ نہیں دے گا۔ آگے آ جائیں جی، ڈاکٹر کیسر بنگالی نے ایک بڑا اہم بیان دیا ہے۔ انہوں نے کہا کہ ملک دیوالیہ ہو چکا، ہمیں کوئی قرضہ نہیں دے رہا، ہم نے ادارے بیچنے شروع کیے لیکن کوئی ادارے نہیں خرید رہا، غیر ملکی کمپنیاں ملک چھوڑ کر جا رہی ہیں۔ یاد رہے کہ کیسر بنگالی صاحب کو 3 کمیٹیوں کے اندر لگایا گیا تھا کہ آپ کی ذمہ داری یہ ہے کہ آپ نے حکومتی اخراجات کو کم کرنے کے لیے کام کرنا ہے۔ تو کیسر بنگالی صاحب نے یہ کہہ کر استعفیٰ دے دیا تھا کہ بھائی یہ حکومت سیریس ہی نہیں ہے کہ یہ اپنے اخراجات کو کم کرے۔ انہوں نے کہا کہ چھوٹے لوگوں کو تو فارغ کر دیا جاتا ہے لیکن جو بڑے لوگ ہیں، جو گریڈ 17 سے گریڈ 21 کے لوگ ہیں، ان کو فارغ نہیں کیا جاتا۔ انہوں نے کہا کہ اگر ان لوگوں کو فارغ کر دیا جائے اور ان محکموں کو بند کر دیا جائے تو پاکستان کو سالانہ تقریباً 30 ارب روپے کا فائدہ ہوگا۔ آگے آ جائیں جی، پروفیسر ڈاکٹر ریاض نے سینئر صحافی طارق متین صاحب کو انٹرویو دیا ہے اور انہوں نے بتایا ہے کہ کراچی کو اسلام آباد کی سیاست کا اکھاڑا بنایا جا رہا ہے۔ کیا یہ معمولی بات ہے کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج اور اس جج کے خلاف رپورٹ دینے کا
जामिया कराची को बोल रहे हैं, जो जज इन 6 जजेस के अंदर शामिल है, जो खत लिख चुका है, और उन्होंने कहा कि मुझे भी हरासा किया गया। उन्होंने कहा कि आखिर ये कैसा हो सकता है कि एक जज जो कि मामूली जज नहीं है बल्कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट का जज है, उसकी डिग्री ही जाली है भाई, वो कैसे पहुंच गया वहां तक। उन्होंने कहा कि ये तो यूनिवर्सिटी की क्रेडिबिलिटी के ऊपर बहुत बड़ा सवाल है। आगे आज एंकर इमरान रियाज खान ने इस हवाले से बड़ी अहम बात की है। उन्होंने कहा कि प्रोफेसर रियाज ने डटने की वजह से और खड़े होने की वजह से मिसाल कायम कर दी है। पूरी कौम प्रोफेसर के साथ खड़ी हो गई है और पूरी कौम हमेशा के लिए इस प्रोफेसर को याद रखेगी जिस तरीके से उन्होंने बहादुरी दिखाई है। इमरान खान के वकील नईम हैदर पंजोता ने एक बड़ा अहम ट्वीट भी किया है। उन्होंने कहा कि जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी ने चंद हफ्ते पहले एक अदालती समाअत में रिमार्क्स देते हुए कहा था कि कराची यूनिवर्सिटी का रिकॉर्ड जिनके पास है वो कहते हैं कि जज हमसे मामला तय कर लें तो सब रिकॉर्ड ठीक हो जाएगा। ये बात कर रहे हैं जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी, और डिग्री का मामला है जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी का। तो जस्टिस मोहसिन अख्तर कियानी कहते हैं कि भाई वो रिकॉर्ड जिनके पास है वो कह रहे हैं कि हमसे बातचीत करो, मामला तय करो, तो फिर कोई मसला नहीं होगा। एहतशाम कियानी नौजवान साफ़ी हैं, उन्होंने इस हवाले से एक बड़ा ज़बरदस्त ट्वीट किया है, मैं आपके सामने रखता हूँ। उन्होंने कहा कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमर फरूक ने इस्लामाबाद के 3 हलकों में मुबैना धांधली के खिलाफ पिटीशन पर समाअत करने वाले इलेक्शन ट्रिब्यूनल के जज तारक महमूद जहांगीरी को तब्दील करने के इलेक्शन कमीशन के फैसले के खिलाफ दरखास्तों पर 19 जुलाई को इन रिमार्क्स के साथ फैसला महफूज किया था कि यह फैसला महफूज नहीं बल्कि वेट फॉर ऑर्डर है, और मैं कोशिश करूंगा कि 1-2 दिन में फैसला सुना दूं, लेकिन 1 माह से ज्यादा वक्त गुजरने के बावजूद वो फैसला ताहाल नहीं सुनाया जा सका। चीफ जस्टिस आमर फरूक ने जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी को इलेक्शन ट्रिब्यूनल की कार्रवाई आगे बढ़ाने से रोक रखा है, और जस्टिस तारक महमूद जहांगीरी मौसम गर्मा की 1 माह की छुट्टियां गुजारने के बाद 9 सितंबर को दोबारा अदालती समातों का आगाज करेंगे। देखते हैं कि भाई आगे क्या होता है। आप सबका बहुत बहुत शुक्रिया, अपना खास ख्याल रखिएगा। इंशाल्लाह जल्द मिलते हैं अगली वीडियो में। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान के अवाम और पाकिस्तान के इदारे पायदाबाद।